अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर, वेलकम टू सुबह के 10। कैसे हैं आप लोग? ट्यूसडे मॉर्निंग आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। जैसा कि आप सब जानते हैं कि मदर्स डे तो हुआ ही था संडे के दिन, लेकिन आज भी हम जो है मदर्स डे के जो टॉपिक है उसको आगे ले जा रहे हैं। पूरा ये जो हफ्ता है हमने माँओं को डेडिकेट किया है। बिल्कुल, माँ एक ऐसी हस्ती है जिसको पूरा हफ्ता ही नहीं, मैं तो ये कहते हैं कि पूरे साल उनको सेलिब्रेट करना चाहिए। और कल तो थोड़ा सा इमोशनल भी हो गए थे हम लोग, क्योंकि हमने यही बात की थी कि हम लोग बहुत ज़्यादा खुश नसीब हैं। वो लोग जिनकी माएँ उनके साथ हैं, आज भी उनके साथ हैं, जो जिंदा हैं, उनकी कदर करनी चाहिए। रोज़ उनको कॉल करके आई लव यू तो कहना ही चाहिए हर हालत में, क्योंकि उन लोगों से पूछें जिनकी माएँ आज उनके साथ इस दुनिया में नहीं हैं। एंड इट वाज अ वेरी स्ट्रेंज एक माहौल सा बन गया था। हम लोग काफ़ी इमोशनल भी हो गए थे, और यकीनन होना चाहिए। हमेशा ये तो दुनिया जब से कायम है ये बात होती आ रही है कि जब आपके पास कोई चीज़ होती है तो आप वाकई में उसका फ़ायदा उठाते हैं, आप उसको फॉर ग्रांटेड लेते हैं। लेकिन एक बार फिर आप सबको याद दिलाने की कोशिश करूँगी कि उन लोगों को भी याद रखिए जिन लोगों की माएँ उनके साथ नहीं हैं, या वो छोटे बच्चे जिनकी माँ उनके साथ नहीं होती, या वो भी लोग जो अपनी माँ के साथ टाइम तो गुजारते हैं, लेकिन वो एक छोटा सा एक विंडो होता है इन योर लाइफ, कुछ 20-30 साल होते हैं जो आप एक दूसरे को बहुत ज़्यादा एंजॉय कर सकते हैं, और उस टाइम में हम अपनी माँ की अहमियत को समझते नहीं हैं। हम लोग अपनी स्कूल जा रहे हैं, कॉलेज जा रहे हैं, परवाह नहीं है, जो कुछ भी हो रहा है लापरवाही के साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं। फिर 40 साल के बाद मेरे ख्याल से एक इंसान को एहसास होना शुरू हो जाता है, जब वो खुद माँ बन जाती है, उनकी अपनी एज हो जाती है, फिर उनको पता चलता है कि हाँ, और उस वक्त तो उनकी माँ जो है वो 60, 70, 80, और फिर वहाँ से कहानी जो है इट गोज़ अनदर वे। तो प्लीज़ एक माँ की अहमियत को समझने की कोशिश कीजिए। आज का हमारा शो माँओं पे ही डेडिकेटेड है। हमारे शो पे भी बहुत सारी माँ यहाँ पे हमारी ऑडियंस में मौजूद हैं, उनसे बहुत सारी बातें करनी है। अगर आप अपनी वालदा को कोई भी मैसेज देना चाहें बिल्कुल दीजिए, कुछ भी उनके लिए सुनाना चाहें, कोई चीज़ हमें बताना चाहें, कोई भी ऐसी कहानी हो, किसी और को अगर जानते हो जिनकी वालदा की कोई भी एनी एक्सपीरियंस जो आप हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं, तो हमारे फ़ोन लाइन्स आप लोगों के लिए खुली हैं। बहुत सारी एक्सपीरियंसेस हमने कल भी शेयर की थी, आज भी शेयर करनी है, लेकिन एक बार फिर आप सबको बता दें कि आज का शो स्पेशली उन लोगों को डेडिकेट किया गया है जो लोग अपनी माँ के प्यार से आज मरहूम हैं। एंड थोड़ा सा इमोशनल टॉपिक तो है, लेकिन हम लोग हमेशा ये बात करते हैं कि सुबह के 10 में ज़्यादा रोना नहीं है, कुछ नहीं करना, पॉजिटिविटी की तरफ इन चीज़ों को लेकर जाना है। लेकिन बिल्कुल उन तमाम लोगों को भी याद रखना है साथ साथ, वो लोग हु आर नॉट विद देयर मदर्स एनी लॉन्गर, जिन लोगों की वालदा इस दुनिया में आज नहीं है, अगर वो स्पेशली कोई डेडिकेशन देना चाहें, कुछ भी करना चाहें, तो प्लीज़ हमें ज़रूर कॉल कीजिए। सबसे पहले तो ऑडियंस से सलाम दुआ करते हैं यहाँ पे। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप, कैसे हैं? माइक है साथ जी? अपनी वालदा के हवाले से क्या कहेंगी? फंसा देती हूँ आपको सबसे पहले। जी मेरी वालदा तो है नहीं अब इस दुनिया में, लेकिन ये कि उनकी हुड़क बहुत होती है उनकी हुड़क के ना होती तो गले लग जाती है उनके, लिपट जाती। एक वो जो अंदर से कसक है ना, वो होती है जब किसी माँ को या बेटियों को देखते हैं कि हाँ वो अपनी माँ के लिए इतना वो रही है। मदर्स डे का आ रहा है, उसमें देख के इतना वो होता है कि मेरी गुफ्तगू एक दोस्त के साथ भी हुई थी, क्योंकि उसकी वालदा अब और इस दुनिया में नहीं है, तो मैं उससे ये पूछ रही थी कि जब उसने मुझे फ़ोन किया कि आज कुछ करते हैं, तो मैंने कहा नहीं मदर्स डे है तो मैं बाहर जा रही हूँ। तो उसकी वालदा का इंतकाल कैंसर की वजह से कुछ 3 साल पहले हो गया था। फिर मुझे बुरा भी लगा। मैंने ये सोचा कि जब मदर्स डे होता है तो जब वो लोग जिनकी वालदा नहीं है उनको कैसा लगता है उस दिन। तो बहुत ज़्यादा ये वक्त, वो तो हर पल ऐसा होता है कि बस हमारी माँ हो और बस हर बात शेयर करना, उनसे बात करना, उनके पास जाना। अब जब माँ नहीं होती तो बस एक अंदर से एक हुड़कत रहती है कि बस वो आ जाएं, किसी तरह उनके गले लग जाओ, उनसे बातें करो, अपने दिल की एक एक बात बोलो। अब ज़ाहिर है इस वक्त हम भी माँ बन गए हैं, लेकिन अब इस बात का एहसास होता है कि वो वक्त हमारी माँ ने हमारे साथ कैसे गुजारा। आज की औलाद वो वक्त हमारे साथ शेयर नहीं करती, जैसे हम अब उस वक्त को याद करते हैं, अपनी माँ को याद करते वक्त को कि हाँ माँ बाप थे तो आज इस मकाम तक है हम। लेकिन आज के बच्चे जो हैं, बस जो हमारी जिम्मेदारी है उनको पूरा कर रहे हैं। बिल्कुल, हाँ ये हमारे पास जिम्मेदारी। और सिर्फ गमों की बात नहीं, खुशियों में भी मेरे ख्याल से जो आपके अच्छे अच्छे त्यौहार होते हैं, हर चीज में माँ सबसे ज्यादा याद आती है हमेशा। कोई ऐसा पल नहीं होता जिस वक्त याद ना आती हो माँ की। बिल्कुल बिल्कुल, और सबसे ज्यादा खुश भी क्योंकि माँ ही होती है आपकी खुशियों में भी, तो फिर खुशी के वक्त भी दुख के वक्त भी सबसे ज्यादा जो है आपकी जो वालदा है यकीनन याद आती हैं। इस वक्त अगर वो आपको देख रही हूँ क्या कहना चाहेंगे? इस वक्त
نہیں آپ ہی بتائیے. ہاں آپ اپنی والدہ سے کیا کہنا چاہیں گی؟ میری والدہ کہاں دیکھ رہی ہوں گی اس وقت؟ اب اگر تو دیکھ رہی دنیا ہوں میں ہے اگر نہیں. اوپر سے نہیں شاید دیکھ رہی ہوں, کیا پتا, اگر دیکھ رہی ہوں اس وقت بس خوش ہوں گی وہ کہ ہاں میری بیٹی مجھے یاد رکھتی ہے, خیال کرتی ہے, کہ میرا احساس نہیں, رکھتی ہے. بالکل خوش ہوں گی, اللہ بالکل. ان کی مغفرت کرے. کس وقت ایسا نہیں ہوتا کہ ابھی یاد شو نہ شروع آتی ہوا ہے, ہم لوگ نے یہ ایموشنل ایک ماں کا جو ایک وقت ہے وہ کوئی بھی پورا نہیں کر سکتا. ہر پل یاد آتی ہے. ہم 5 بہنیں, لیکن ہم جتنا اپنی ماں کو یاد رکھتے ہیں اور وہ کرتے ہیں کہ احساس کرتے ہیں ہر بات میں کہ ہماری ماں ہوتی تو ہم ایسا کرتے. جب سے ہماری ماں کا انتقال ہوا ہم سب اپنی بہنیں اپنی ذمہ داریوں میں تو لگے ہوئے, لیکن کوئی ایسا کیسے پل ہوا نہیں ان کا ہوتا جو انتقال, ہمیں یاد کیسے نہ آتی ہو. بیمار تھیں یا کوئی نہیں, اٹیک ہوا تھا ان کو. اٹیک ہوا تھا؟ جی اور کتنے سال ماشاء ہو گئے؟ اللہ بہت اچھی شوگر بھی تھی ان کو, لیکن یہ کہ اپنے آپ کو فیل نہیں ہونے دیتی تھی کہ وہ بیمار ہیں. بیمار ہیں. اپنے آپ کو بہت زیادہ انہوں نے جو ہے نا ایکٹیو رکھا ہوا تھا کہ ہم اس شکل سے پہچانتے تھے کہ امی آپ طبیعت صحیح نہیں ہے, یہ نہیں ہے. کوئی ایسا پل نہیں ہوتا تھا کہ میں اپنی ماں کی آنی چاہتی ہوں. مجھے میرے شوہر بھی میرے ساتھ بہت کوآپریٹ کرتے تھے اور مجھے میری ماں سے ملوانے ہر دن لے کے جاتے تھے. اور اپنی اماں کی کوئی بات اگر اپنے بچوں کو سکھانا چاہیں, کوئی ایسی چیز جو آپ کو ان کی سب سے زیادہ یاد آتی ہو اور آگے اپنے بچوں کو بھی بتاتی ہیں؟ میرے بچوں نے تو زیادہ تر میری ماں کے ساتھ وقت گزارا ہے. جی, خوش نصیب ہیں وہ. جی, اور بالکل. نانی سے تو وہ بہت محبت کرتے تھے, اور ہاں. کوئی ایسا وقت نہیں ہوتا جو اب میری ماں کو یاد نہ رکھتے ہو. سارے بچے, میری جتنی بہنوں کے بچے ہیں, بچوں کے ساتھ بچی ہوتی تھیں, بڑوں کے ساتھ بڑی بنی رہتی تھیں. ہر طریقے سے ہم لوگ کو پیار دیا, محبت دی, دمادوں کو اس طرح عزت دینا. 5 بہنیں 4 بھائی, ہم لوگ ماشاءاللہ سب کو سمجھتی تھیں, عزت دیتی تھی کہ والد صاحب دنیا میں نہیں تھے لیکن انہوں نے والد صاحب کا بھی فرض نبھایا کہ عید تہوار آتی تھی اس میں بھی احساس کرنا, سب کو جو رشتے ہوتے ہیں دینا لینا, عیدی دینا, سنگل سب مدرس کا کے بھی احساس کرتی ایک تھی. بہت بڑا ایک اچھا ٹاپک ہے وہ مائیں, سنگل پیرنٹ جو ہوتے ہیں ان کے لیے بھی واقعی میں بہت بڑا چیلنج ہوتا ہے. نہیں, آپ کی والدہ اگر دیکھ رہی ہیں, دیکھ رہی ہوں گی شاید, کیا لیکن پتا, انوشا بہت مجھے خوش ہوں گی. بہت یاد آتی ہے میری نہیں, ماں بالکل ظاہر سی کہ کوئی ایسا نہیں, وقت ہو پلیز کہ آپ میری ماں بالکل مل جائے اور میں ان کے گلے لگ جاؤں. بہت مجھے یاد آتی ہے میری ماں. بالکل میری ماں مجھے بہت یاد آتی ہے. نہیں, ان حالات میں انسان کہہ بھی کیا سکتا ہے, لیکن اٹس اے ویری بگ چیلنج. اور یہ ہے کہ بس آپ کو اتنی کوالٹیز کے ساتھ انہوں نے دنیا میں چھوڑا ہے کہ آپ ایک اچھی ماں ہو اپنے بچوں کے لیے, اور آگے ان کو وہ تربیت دیں جو آپ کی ماں نے دیا. اور یقیناً چھوٹی سی زندگی ہے, میں تو ہمیشہ یہ سوچتی ہوں کہ ہم سب نے یہاں سے جانا ہے, اور جب جائیں گے تو یقیناً ملاقات ہوگی دوبارہ سے اپنے ماں باپ کے ساتھ, اپنے انشاءاللہ انشاءاللہ. ٹھیک ہے, نظم بھی پڑھنا ہے میں نے, لیکن وہ تھوڑی سی دیر میں کرتے ہیں عمران. ابھی تھوڑا سا یہاں پہ آئی تھنک جب ہم ایک بریک سے واپس آئیں گے تو دوبارہ یہاں پہ لے جائیں گے. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ مدرز ویک اسپیشل یہاں پہ منایا جا رہا ہے. آج ان لوگوں کے حوالے سے ہی شو پہ زیادہ کانسنٹریٹ کیا جائے گا, یا ٹاپک وہیں پہ لے کر جا رہے ہیں وہ لوگ جو اپنے ماں کے پیار سے مرحوم ہیں, یا جو ان لوگوں کی جو والدہ ہیں وہ اب اس دنیا میں نہیں ہیں. ایسے بہت سارے کیسز ہیں. اگر آپ اپنی والدہ کو کچھ میسج دینا چاہیں یا کوئی کہانی ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہیں تو یقیناً ہمیں کال کر سکتے ہیں. ہمارے فون لائنز بھی کھلے ہیں, ہمارے گیسٹ بھی یہاں پہ تھوڑی سی دیر پہ موجود ہوں گے. اٹس مدرز ویک اسپیشل, اور واقعی میں ان کی کہانی سن کے کل بھی ہم نے اتنی ساری باتیں کی. میں جب اپنے گھر گئی تو میری والدہ نے مجھے گلے سے لگ کے وہ بھی رونا شروع ہو گئی. تو میں نے کہا وہ ماں کا لفظ سن کے ہی آنکھوں میں آنسو آ جاتے. اٹس سچ این ایموشنل ٹاپک. تو رونا نہیں ہے میں نے, کیونکہ جب میں رونا شروع کرتی ہوں مجھ سے کام نہیں ہوتا آگے. ٹھیک, تو ایک چھوٹی سی بریک لیں گے ہم یہاں پہ. بریک کے بعد واپس آئیں گے, آپ کی کالز لیں گے. آڈینس موجود ہے, گیسٹ موجود ہوں گے, بہت ساری باتیں کرنی ہے. ماں کے حوالے سے شو کر رہے ہیں, کچھ بھی شیئر کرنا چاہیں پلیز ہمیں کال کیجیے. ملاقات کرتے ہیں رائٹ آفٹر دس ویری شارٹ بریک.